बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। आज अली अमीन गंडापुर ने भी एक तकरीर की और उस तकरीर का मरियम नवाज़ साहिबा की तकरीर के साथ अगर आप मुआज़ना करें तो वो आपके सामने रखते हैं कि उन्होंने कौन सी अहम बातें की जो कि मरियम नवाज़ साहिबा करने में सिर्फ नाकाम रही हैं। यानी कि वो सिर्फ एक फ़िल्म बाजी या ड्रामेबाजी तो ज़रूर हो रही है, लेकिन हकीकत में उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा। उसके अलावा जो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी आवाज़ें अब पार्लियामेंट में से उठना शुरू हो गई हैं। महमूद खान अचकज़ई के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार थे जुनेद अकबर साहब, उन्होंने बहुत ही खौफनाक बातें की हैं और ज़बरदस्त उन्होंने एक वार्निंग और चैलेंज दिया एस्टेब्लिशमेंट को, वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से आपको बताएं कि उन्होंने कौन सी बातें की हैं। नाज़रीन, एक तो आपने देखा था कि मरियम नवाज़ साहिबा ने जो तकरीर की थी ना, वो एक लिखी हुई तकरीर थी और बहुत ही लंबी तकरीर थी। उन्होंने हर शोबे के ऊपर बात की। अब अमल दरामद होगा या नहीं होगा वो तो देखने वाली बात है, लेकिन अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर की ना, वो एक ऐसी तकरीर थी जो लगता था कि कोई दिल से तकरीर कर रहा है। यानी कोई ऐसी तकरीर नहीं लगती थी कि लिखी हुई तकरीर है या कोई प्री प्लान तकरीर है, वो नहीं लग रही थी। अब नाज़रीन, अली अमीन गंडापुर ने जो तकरीर की है ना, वो एक उन्होंने मॉरल ग्राउंड लिया है जो कि मरियम नवाज साहिबा उस लेने में बड़ा मुकम्मल तौर पर नाकाम रही हैं। नाज़रीन कराम, अली अमीन गंडापुर ने जो सबसे अहम बात की वो इलेक्शन में धांधली के हवाले से उन्होंने बात की। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि अगर कोई समझता है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर धांधली हुई है और खैबर पख्तूनख्वा के जो उम्मीदवार हैं वो धांधली से मुंतखब हुए हैं, तो मैं उन्हें चैलेंज करता हूं कि कोई भी हल्का वो खोल सकते हैं। अगर वो फॉर्म 45 देखना चाहें वो देख सकते हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं है। आप जो मर्जी हल्का खोलना चाहें, मेरा ओपन चैलेंज है, मैं बिल्कुल इसके ऊपर इतराज़ नहीं करूंगा। आप हल्का खोलें और अपनी तसल्ली करवाएं। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपने देखा कि मरियम नवाज़ साहिबा ने इलेक्शन में धांधली के हवाले से कोई बात नहीं की, ना उन्होंने कोई इखलाकी ग्राउंड ली कि फॉर्म 45 के हवाले से कि कोई बात करें। और ख़ास तौर पे अगर आप दूसरे नून के उम्मीदवारों से फॉर्म 45 का पूछें, मरियम नवाज़ साहिबा से पूछें, तो वो आपको आगे से ऐसे लगते हैं जैसा कि आपने उनको कोई ऐसी गाली दे दी है जो कि बहुत ही, आप कह सकते हैं कि एक गंदी गाली थी और उसके ऊपर ऐसा रिएक्ट किया जाता है। तो ये जो इखलाकी और मॉरल ग्राउंड होता है वो अली अमीन गंडापुर साहब ने आज अपनी तकरीर के अंदर लिया है, जिससे साबित होता है कि वो जो कर रहे थे बात वो बिल्कुल ठीक थे। उन्होंने कह दिया कि आपने कोई भी खैबर पख्तूनख्वा का हल्का खोलना है तो आप खोल लें, आप अपनी तसल्ली कर लें। उसके बाद दूसरी जो बात अली अमीन गंडापुर साहब ने की, वो भी उन्होंने एक मॉरल ग्राउंड लिया, इखलाकी ग्राउंड, जिसको इखलाकी हम कहते हैं कि इखलाकी तौर पर लेना चाहिए। वो उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने समेत तमाम अरकान को कहा कि कुरान पाक पर आप लोग हलफ दें और खड़े हो जाएं और कुरान पाक पर हलफ दें कि ना तो हम करप्शन करेंगे और ना ही हम करप्शन करने देंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि करप्शन करने वाला और यानी जो रिश्वत देने वाला लेने वाला दोनों जहन्नमी है। अब ये उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जिम्मेदारी लगाई कि आप जो है इस चीज़ की नज़र रखें कि कौन आपसे पैसे मांग रहा है और किसकी जरूरत है जो आपसे पैसे मांगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ आप देखें, ये बहुत बड़ा मॉरल ग्राउंड है कि उन्होंने कुरान पाक के ऊपर हलफ लिया। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो मरियम नवाज साहिबा, आप देखें कि उन्होंने सिर्फ ये कहा कि करप्शन मेरी रेड लाइन है। उन्होंने कोई इसके ऊपर मॉरल ग्राउंड नहीं लिया, किसी किस्म की उन्होंने कोई बात नहीं की। और आपने देखा कि जिस तरह की वो एक्टिंग अदाकारियां दुपट्टे ऊपर करती फिरती हैं, अपने दुपट्टे उनके नीचे होते हैं, तो इसके ऊपर भी वो जो है कोई मॉरल ग्राउंड नहीं ले सकी। बल्कि आज तक जो है लंदन में जो एवन फील्ड के फ्लैट थे उनके ऊपर ना तो मरियम नवाज साहिबा कोई जवाब दे सकी, ना उनके वालिद साहब कोई जवाब दे सके। आज तक वो जवाब नहीं दे सके, तो वो किस तरह कह सकती हैं कि करप्शन मेरी रेड लाइन है। इसके ऊपर नाज़रीन एक और बात, जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने आज ये भी ऐलान किया, आपने देखा होगा कि उन्होंने वैसे तो उन्होंने ये भी ऐलान किया कि जो भी 9 मई के वाक़यात के अंदर जेल FIR काटी हुई हैं उनको मैं 1 हफ्ते का टाइम देता हूं कि अगर 1 हफ्ते के अंदर अंदर उनमें जिसके जो FIR जिसके आपके पास सबूत नहीं है वो फ़ौरन से पहले ख़त्म हो जानी चाहिए, चाहे वो हमारे वर्कर के ख़िलाफ़ है या हमारे किसी लीडर के ख़िलाफ़ है। तो फिर उन्होंने बात की कि जो ख़वातीन हैं, ख़ास तौर पर उन्होंने उनकी बात की कि हमारी ख़वातीन जो हैं जो जेलों के अंदर हैं, जो तकलीफ़ काट रही हैं, और उन्होंने ये बात की कि हम उनकी रिहाई का हर सूरत में अपना जो हमारा एजेंडा है कि उन्हें हम हर सूरत में रिहा करवाएंगे, क्योंकि वो भी तो ख़वातीन हैं। जबकि आपने देखा कि मरियम नवाज साहिबा ने ख़वातीन के हकूक़ की बड़ी बात की।
انہوں نے بڑا کہا کہ خواتین کو میں امپاور کروں گی، خواتین کو آگے لاؤں گی، لیکن ان کے نزدیک خواتین صرف اور صرف عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں، مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں، یہینہ پرویز بٹ صاحبہ ہیں۔ جیلوں میں جو خواتین قید ہیں ان خواتین کی ان کو کوئی پرواہ نہیں، نہ انہوں نے بات کی کہ کون سی خواتین، چلو پی ٹی آئی کی خواتین کا نہ کہتے، اور بھی بہت سی خواتین ہیں جو جیلوں کے اندر ہیں، لیکن انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ ان کے نزدیک یعنی خواتین صرف مسلم نون کی ہیں یا پھر جو ان کے ساتھ ہیں دائیں بائیں ہوتی ہیں وہی خواتین ہیں۔ یہاں بھی یار دیکھیں، اس کے علاوہ جو علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک اور بڑا زبردست اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ جو صحت کارڈ ہے وہ ہم یکم رمضان، یعنی اب رمضان المبارک شروع ہو رہا ہے، اسی سے ہم اس کو جو ہے وہ ایکٹیو کر رہے ہیں، اور یکم رمضان سے جو ہے صحت کارڈ کی سہولیات خیبر پختونخوا کے اندر تمام لوگوں کو میسر ہوں گی۔ دوسری طرف مریم نواز صاحبہ نے صرف باتیں کی ہیں کہ ہم جی صحت کارڈ دیں گے، اور صحت کارڈ کے حوالے سے ہم صحت کی بات، یعنی صرف باتیں ہوئی ہیں، اور جو فلمیں چلائی جا رہی ہیں، مختلف بیوروکریسی کو کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کر دیں، رمضان پیکیجز کا اعلان ہو رہا ہے، لیکن حقیقت میں عمل درآمد نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے اس کے علاوہ سیاحت کے حوالے سے بات کی کہ ہم سیاحت کو فروغ دیں گے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم اپنا حق لیں گے، اگر کوئی ہمارا حق نہیں دے گا تو ہم چھینیں گے، اور جو ہے ہم اگر حق لینا بھی جانتے ہیں اور چھیننا بھی جاتے ہیں، اور پھر ہم کہیں گے کہ ہمارا حق ایتھے رکھ۔ یعنی علی امین گنڈا پور جو ہیں، اب یہ بھی دیکھنے والی بات ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جتنی باتیں کی ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کیسے ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ اخلاقی طور پہ دیکھیں، مورل گراؤنڈ دیکھیں، تو انہوں نے بڑا زبردست سٹینڈ لیا۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کا بار بار نام لیا، اور انہوں نے کہا کہ بلکہ ان کے مطالبہ کیا کہ انہیں رہا کیا جائے، اور پھر انہوں نے یعنی کہ ایک اخلاقی گراؤنڈ لیا انہوں نے۔ اب یہ جو ہے دیکھنا ہوگا کہ کس حد تک علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ اس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ اب ناظرین، آخر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو آج قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا، اس کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کے جو نامزد ڈپٹی اسپیکر کے امیدوار تھے جنید اکبر صاحب، انہوں نے ناظرین بہت زبردست باتیں کی آج۔ انہوں نے کہا کہ ایوان میں ہم جو آئے ہیں نا، ہمارے ووٹر نے اس لیے ووٹ نہیں دیا کہ ہم ایوان میں جا کے قانون سازی کریں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا حق لینا ہے، ہمارے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے ہم اس کا ازالہ کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ لوگ بھی سن لیں جو چاہتے تھے کہ ہم عمران خان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، اور ہم نے ریڈ لائن لگا دی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اب آپ نے دیکھ لیا کہ آپ نے ریڈ لائن لگا تھی، ہم نے وہ ریڈ لائن بھی جو ہے وہ مٹا دی ہے، اور ہم اب وہ ہاتھ بھی توڑیں گے جنہوں نے عمران خان کے ہاتھ پر جو ہے نام پر ریڈ لائن لگائی تھی۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو بنیاد بنا پر ہمارے اوپر ظلم کیے گیا، ہمارے اوپر زیادتی کی گئی۔ ادارے ہمارے ہیں جن کو ہم پیٹ کاٹ کے ہم پیسے دیتے ہیں، لیکن ادارے جو ہیں وہ ہمارے اوپر ہی چڑھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں 9 مئی کی میں بھی مذمت کرتا ہوں، لیکن میں آپ کی طرح مذمت نہیں کرتا ہوں، بلکہ میں مذمت کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو کہ بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں، ان کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اٹھایا گیا، جس غیر قانونی اور ایک ذلت امیز طریقے سے اٹھایا گیا، میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں۔ اور انہوں نے کہا میں جسٹس عامر فاروق صاحب کی بھی شدید مذمت کرتا ہوں، جنہوں نے اس کی گرفتاری کو قانونی قرار دیا تھا۔ اور انہوں نے قاضی فیاض عیسیٰ صاحب، انہوں نے کہا کہ کوئی قاضی ہو کوئی ہو وہ لائن لگا ہی نہیں سکتا، لائن لگانا صرف اور صرف پاکستان کی عوام کا کام ہے، پاکستان کی عوام جس کے اوپر لائن لگائے گی وہی ہوگا۔ انہوں نے پھر کہا کہ ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوئی، لیکن ہم اس کا بھرپور ازالہ کریں گے۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔